अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सहर न्यूज़ HD। रियाज अहमद मलक और आज हम हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ। मुल्क भर की तरह इलाका बन्हार में भी मौरकाए हक और जश्न आज़ादी की तकरीबात इंतहाई जोशो जज्बा और मिली यकजहती के साथ मुनक्किद की गईं। आज हम इन तकरीबात की कवरेज आपको दिखाते हैं, मगर सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं या फिर आपने अब तक हमारे चैनल सहर न्यूज़ HD रियाज अहमद मलक को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें। हमारी आज की इस वीडियो को लाइक कर दें और इसे शेयर करें। तो नाजरीन, शुरू करते हैं आज के व्लॉग की स्टोरी। जश्न आज़ादी और मौरकाए हक की खुशी में जहां पूरे मुल्क में तकरीबात का इनाकाद किया गया, वहां इलाका वनहार भी किसी से पीछे नहीं रहा। इस सिलसिले में अंजुमन ताजरान हाजी मलक सफदर के दफ्तर में जश्न आज़ादी और मौरकाए हक की तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें अंजुमन ताजरान मियानी अड्डा के साथ इलाका भर की सियासी और समाजी शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। तकरीब में इलाका वनहार के दो सहाफियों मलक शाहिद नजमी और मलक इरशाद रुकना को अवार्ड भी दिए गए। तकरीब में जश्न आज़ादी का केक भी काटा गया और पाकिस्तान और पाक फौज के हक में नारे लगाए गए। कबल अजीज अंजुमन ताजरान के इस दफ्तर को गुब्बारों और बैनरों से सजाया गया था। इस तकरीब में मलक इश्तियाक वजीर, मलक इब्रार वरसाल, जद्दा मुस्लिम लीग के सदर मलक मोहिउद्दीन, मलक तसद्दुक धरुकना, मलक रशीद धरुकना, साबक चेयरमैन मलक तसद्दुक सरधी, मलक मकसूद बुला, बाबू इफ्तिखार मखियाल और मलक नवीद अकबर धरुकना के साथ इलाका भर की सियासी और समाजी शख्सियात ने भी भरपूर शिरकत की। इस मौके पर शुरका ने जश्न आज़ादी के बारे में सहर न्यूज़ से गुफ्तगू भी की। मुलाहिजा एहलियाने वनहार 14 अगस्त की मुबारकबाद अंजुमन ताजरान मैनी अड्डे की तरफों मलक सफदर का शुक्रिया अदा करें, उन्हें इकट्ठ किया और ये बड़ा प्रवाकार जड़ा तकरीब इन्हें मुनक्कद की है। ये उस वक्त की गल है जिले हिंदुस्तान दे विच अंग्रेजों की हुकूमत थी, नेहरू की रिपोर्ट आ रही थी, कांग्रेस के मुतालबे आ रहे थे, कायदे आज़म के 14 नुकात सामने आए। उन्होंने बुनियाद पर पाकिस्तान में मौजूद आया और अल्लामा इकबाल का वो ख्वाब शर्मिंदा तबीर हुआ जिस पाकिस्तान मर्ज वजूद में। इसी वजह से खाल के पाकिस्तान और मुसव्वरे पाकिस्तान के खिताबात से अल्लामा इकबाल को नवाजा जाता है। हम पूरी तह दिल से इस वक्त पूरे पाकिस्तान को आज़ादी की ये नेमत नसीब होने पर मुबारकबाद देते हैं। हम पाकिस्तानी फौज को, अफवाज पाकिस्तान और उसके फील्ड मार्शल मोहम्मद मुनीर साहब को भी खराज तहसीन पेश करते हैं, जिन्होंने चंद घंटों में हिंदुस्तान की ऐसी धूल चकाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं मलक रियाज साहब, नजमी साहब, आपको बहुत मशकूर हूँ कि आपने मुझे इस काबिल समझा। आज की जो तकरीब है 14 अगस्त के हवाले से, ये जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी ऑफिस में मुनक़िद की जा रही है, इस हवाले से मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज हमें याद आती है अपने आबा व अजदाद की, हमारे प्यारों की, जिन्होंने इतनी मेहनतें की हैं और आज हम अल्हम्दुलिल्लाह पुरसुकून अपने ऑफिस में, अपने कारोबार में बैठे हैं और घूम फिर रहे हैं। तो आज हमें बहुत बहुत खुशी हुई है कि 14 अगस्त के हवाले से बिल्कुल हम पुरसुकून ज़िंदगी गुजार रहे हैं। जैसे आप इसके साथ हम जो है ना फ़लस्तीन के अपने भाइयों को भूले नहीं हैं कि उधर क्या हो रहा है। तो इस लिए हमें अपने जो कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह हैं, अल्लामा इकबाल हैं और मोहतरमा फ़ातिमा जना है, जिन्होंने अनथक कोशिशें की हैं और हमें आज इस काबिल बना दिया है कि हम सर उठा के अपने मुल्क में रह रहे हैं और पूरे जोश व खरोश से ये अपना 14 अगस्त मना रहे हैं। तो इसके साथ आपका बहुत शुक्रिया। ये जो मलक सफदर साहब ने प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया है, इनकी बहुत नवाजिश। ये एक गैदरिंग हो जाती है, मतलब लोगों को मोटिवेशन मिल जाती है। जज़ाकल्लाह, बहुत नवाजिश। जैसे कि आपको पता है कि आज 14 अगस्त है, 78वां पाकिस्तान का यौम आज़ादी है
تو آج کا دن جو ہے اس مناسبت سے علاقہ ونہار میں جو ہمارا مرکز ہے، کاروباری مرکز ہے، ملک صفدر مکھیال صاحب جو مارکیٹ کمیٹی کے صدر ہیں، ہمیشہ کی طرح آج بھی انہوں نے پاکستان کی آزادی کی تاریخ کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے تمام معززین علاقہ کو یہاں پہ اکٹھا کیا، اور یہ جو ملک صفدر کا جو دفتر ہے، یہ مسلم لیگ کا جو ہمارا جو بھی ایونٹ ہوتا ہے وہ بھی یہاں پہ ہوتا ہے، اور مارکیٹ کمیٹی کا جو صدر مقام بھی ہے، تو اس حوالے سے آج انہوں نے 14 اگست کے حوالے سے جو تقریب منعقد کی، ہم تمام اہل علاقہ اور تمام معززین ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور جن لوگوں نے بھی یہاں دائی واجب الاحترام دوست بزرگ جڑے بھی تشریف لے، میں تھوڑا بہت مشکور ہاں کہ تساں ساڈی اس محفل چار چاند لگائیں، اور آئندہ بھی توقع کرے سا کہ تس ساڑے نال بھرپور انجی تعاون رکھسو۔ بہت بہت شکریہ اور بہت دعائیں تھوڑا واسطے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم، وما بعد۔ آج کی یہ خوبصورت تقریب میانی اڈہ پر مسلم لیگ کے آفس میں انجام پائی، اور جتنے بھی معزز لوگ تھے، جتنے بھی مسلم لیگ نواز شریف کے چاہنے والے تھے، وہ یہاں پہ موجود ہیں، اور ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں آج کے اس دن کی مناسبت سے کہ آج پاکستان کا تحریک آزادی کے بعد یہ ایک بہت بڑا ایونٹ تھا جب بر صغیر تقسیم ہوا، اور مسلم لیگ خالق جماعت ہے پاکستان کی، اور یہ اس کے سلسلے میں آج یہ تقریب مسلم لیگ نے منعقد کی ہے۔ میں آپ سب بھائیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ میانی اڈہ پر دوسری تقریب پاکستان پیپلز پارٹی کے دفتر میں منعقد کی گئی۔ تقریب میں ملک جاوید بھال، ملک عزیر بچھال کلان، ملک حسن، ملک بابر، ملک ذیشان، ملک امجد بچھال کلان، اویس چکوالیہ، تحریک لبیک کے احمد آوان، جواد اسلم دھرکنا، شہزادہ عبدالکریم منارہ، ملک ظفر منارہ، اسحاق بھال، ملک منصور بچھال کلان، ملک امیر حیدر منارہ، ملک مصدق بچھال کلان، ملک عثمان بچھال اور علاقہ ونہار کی معروف سیاسی و سماجی شخصیات نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر ملک جاوید بھال نے شرکاء سے خطاب کیا، مگر اس دوران بارش شروع ہو گئی تو تقریب کو دفتر کے اندر منتقل کیا گیا، جہاں آزادی کیک کاٹا گیا اور پاکستان زندہ باد اور پاک فوج زندہ باد کے فلک شگاف نعرے لگائے گئے۔ کیک کاٹنے سے پہلے اویس چکوالیہ نے بھی مختصر خطاب کیا، سنیے۔ تقریب سب کے لیے سب کو اکٹھا کیا گیا ہے۔ یہ پاکستان 14 اگست کے حوالے سے تمام لوگوں کو اکٹھا کیے گئے ہیں۔ پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد۔ جی آرمی زندہ باد، پاکستان زندہ وزیر اعظم بلاول، وزیر اعظم بلاول انہاں اس وجہ تو بروایا گیا کہ وہ آج ملک ناقابل تصویر بنا گئے۔ میری تو اگے اپیل ہے، اسی ہوں بڑھے ہو گیا، ینگ یونین بھی بیٹھی ہے، بزرگ بھی بیٹھے، ہر نسل اپنی نسل دسو کہ اگر اس ملک نو بچانا، اگر ٹریک تے چالنا، اگو الیکشن آ رہے جدوں بھی ہون 26 چون، کل بلدیاتی الیکشن دے بھی اعلان پنجاب گورنمنٹ کیتا، میں بھی اس دے 12ویں مہینے یا اگلے سال 2 مہینے بلدیاتی الیکشن ہون۔ اگر بلدیاتی الیکشن ہون ہر یونین کونسل چو پاکستان پیپلز پارٹیاں ووٹ دیو، اس کی وجہ پوچھو کیوں؟ میں وجہ سے نا اس وجہ تو کہ ہر گران کے اندر میریاں ماں بہناں 400-500 گھرانہ محترمہ بے نظیر بھٹو دے انکم سپورٹ پروگرام جو وہ کھا پی اسی رہے ہیں، وہ کم کر گئی۔ دعا نمبر 2، جس ویلے پیپلز پارٹی کی حکومت آئی ہے، اسی پورا علاقہ ونہار اسی فوج دے بھی نال اٹیچ آ پاک آرمی۔ تو ناظرین، یہ تھی ہمارے آج کے ولاگ کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے آج کے ولاگ کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے آگاہ کریے گا۔